अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइन के बाद अहम खबर है, बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफ़द के हमरा दौरे सऊदी अरब। जद्दा के गवर्नर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ कुछ देर में वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म के हमरा नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, मावन खुसूसी तारिक फ़ातमी और दीगर आला हुकाम भी मौजूद हैं। वज़ीर आज़म कतर और तुर्की भी जाएंगे। दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई अमन, आलमी उमूर पर बातचीत की जाएगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सऊदी अरब और कतर के दौरे दो तरफ़ा तनाजुर में होंगे, जहाँ वज़ीर आज़म मुतल्लिक़ा क़यादत से मुलाकातें करेंगे और बाहिमी ताउन के फ़रोग़ के साथ इलाकाई अमन व सलामती पर तबादला ख़याल करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तुर्किया में 5वीं अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में भी शिरकत करेंगे, जहां वो आलमी रहनुमाओं के हमरा लीडर्स पैनल में शरीक होंगे और पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म के तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान समेत दीगर आलमी रहनुमाओं से भी अहम मुलाकातें मुतवक्के हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के तनाजुर में पाकिस्तान का आला सतह का वफ़द फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हमरा तेहरान पहुँच गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा मुसालहती कोशिशों का हिस्सा है। वफ़द अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से अहम बातचीत करेगा। तेहरान पहुँचने पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तानी वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। एक्स पर पैगाम में अब्बास इराक़ची ने कहा कि हम मुज़ाकरात की मेज़बानी पाकिस्तान और ईरान के मज़बूत ताल्लुकात का मज़हर है। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए हमारा अज़्म पुख्ता है। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के तनाजुर में पाकिस्तान का आला सतह का वफ़द फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हमरा तेहरान पहुँच गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा मुसालहती कोशिशों का हिस्सा है। वफ़द अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से अहम बातचीत करेगा। तेहरान पहुँचने पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तानी वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। एक्स पर पैगाम में अब्बास इराक़ची ने कहा कि हम मुज़ाकरात की मेज़बानी पाकिस्तान और ईरान के मज़बूत ताल्लुकात का मज़हर है। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए हमारा अज़्म पुख्ता है। ईरान से मुज़ाकरात में पाकिस्तान वाहिद सालिस है। पाकिस्तानी मुज़ाकरात में गैर मामूली सालिस साबित हुए हैं। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन ल्यूट की कौमी क़यादत की तारीफ़, कहा कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी इस्लामाबाद में होने का इम्कान है। ईरान के साथ नतीजा खेज़ मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीका ने सीज़ फायर में तोसी की कोई दरख्वास्त नहीं की। तर्जुमान वाइट हाउस का कहना है कि ट्रंप ने चीनी सदर को ख़त लिखकर ईरान को हथियार न देने का मामला उठाया। चीनी सदर ने ट्रंप को जवाब में बताया ईरान को असलहा नहीं दे रहे। FBR के उमूर पर जायज़ा इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने कहा है कि 2017 से 2022 के दौरान ओवर इन्वाइसिंग का मकरू धंधा चलता आ रहा है। मुतालिका इदारे अपने फ़राइज़ से मुसलसल गाफिल रहे। धंधे में मुलव्विस तमाम अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई तेज़ की जाए। उन्होंने हिदायत की कि मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए जामा हिकमत अमली बनाई जाए। टैक्स का पैसा कौम की अमानत है, इसकी हिफाजत हमारा फ़र्ज़ है। टैक्स के पैसे की पाई का हिसाब देना जिम्मेदारी है। सऊदी अरब से $3 अरब अगले हफ्ते तक पाकिस्तान को मिल जाएंगे। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने तस्दीक कर दी कि 3 अरब की सपोर्ट इजाफी डिपॉजिट की सूरत में अदा की जाएगी। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सिफारत खाने में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना से तफसीली गुफ्तगू हुई। पिछले जुमे को भी इस्लामाबाद में सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना से गुफ्तगू हुई थी। हमने पिछले हफ्ते $1.4 बिलियन की अदायगी की हैं। तमाम अदायगियाँ वक्त पर करेंगे। जो सऊदी गवर्नमेंट है उनकी तरफ से $3 बिलियन की जो सपोर्ट आ रही है इन टर्म्स ऑफ एडिशनल डिपॉजिट्स, और वो इंशाल्लाह अगले हफ्ते के दौरान डिस्बर्समेंट है वो हमारे पास आ जाएगी। आज हमारी बड़ी डिटेल में और मुफस्सल गुफ्तगू हुई विद द सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर एक्सलेंसी अल-जिदान। उनके साथ हमारी पिछले जुमे को भी मुलाकात हुई थी जब वो तशरीफ़ लाए थे इस्लामाबाद में। हमने पिछले हफ्ते $1.4 बिलियन की रिपेमेंट की
تو اسی طرح جہاں بھی ہمیں ریپیمنٹ کی ضرورت ہے اور ہم انشاءاللہ وی ویری کمیٹڈ کہ جہاں بھی میچورٹیز ہیں ہم ان کو ٹائملی پے کریں گے۔ حکومت نے معاشی پالیسی پر عمل درآمد کرتے ہوئے ایک بار پھر ترقیاتی بجٹ میں کٹوتی کر دی۔ دوسری بار مجموعی طور پر 153 ارب 84 کروڑ روپے کی کمی کر کے ترقیاتی بجٹ 837 ارب 16 کروڑ کر دیا۔ کٹوتی 2 مرحلوں میں کی جائے گی۔ ترقیاتی بجٹ میں دوسری بار کٹ لگا دیا گیا۔ حکومت کا معاشی بچت پالیسی پر سختی سے عمل درآمد جاری۔ ترقیاتی بجٹ 1000 ارب روپے سے کم کر کے 837 ارب 16 کروڑ کر دیا گیا۔ سیدھا 153 ارب 84 کروڑ کی کٹوتی کر دی۔ پہلے مرحلے میں 1 ارب اور دوسری باری میں 63 ارب 84 کروڑ کا ترقیاتی بجٹ کم کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق فیصلہ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث مالیاتی استحکام کے لیے کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ارکان پارلیمنٹ کے فنڈز میں 12 ارب کی کمی کی گئی ہے۔ آبی وسائل کا مختص شدہ بجٹ 106 ارب اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کے لیے 34 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ آئی ٹی اور ریلوے کے لیے 18 ارب اور وزارت صحت کے لیے 11.6 ارب روپے کر دیے گئے ہیں۔ دفاعی ڈویژن کے لیے نظر ثانی شدہ ترقیاتی بجٹ 9 ارب روپے سے زائد مختص کیا گیا ہے۔ حکومت نے گزشتہ ماہ ترقیاتی بجٹ میں کٹوتی کا فیصلہ سبسڈی کے لیے کیا تھا۔ محکمہ ثقافت کے 3 افسران کی عالمی ثقافتی منصوبوں میں اربوں روپے کی مبینہ کرپشن نیب کی ہدایات پر چیف سیکریٹری کی اجازت سے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے اوپن انکوائری کا آغاز کر دیا۔ منظور، روشن کناصر اور حکیم راہو جو تحقیقات کی زد میں آ گئے، تینوں افسران کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے اور بے نامی اکاؤنٹس میں رقم منتقلی کے الزامات ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ یونیسکو فنڈنگ سے حاصل رقوم میں مبینہ خرد برد معاملے کو مزید سنگین بنا دیا گیا۔ تحقیقاتی ٹیم نے ترقیاتی منصوبوں میں بے ضابطگیوں، بدعنوانیوں اور غیر شفاف ادائیگیوں کی مکمل تفصیلات طلب کر لیں۔ اہم سرکاری دستاویزات فوری طور پر طلب کر لی گئیں۔ ریکارڈ میں تضادات کی صورت میں تینوں افسران کی گرفتاریوں کا امکان ہے۔ بول نیوز کو اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کے خط کی مصدقہ کاپی موصول ہو گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں سینئر انویسٹیگیٹو جرنلسٹ اظہار سومرو سے۔ جی اظہار سومرو، کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں، یہ ایک انتہائی اہم اور ایکسکلوسیو خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ محکمہ ثقافت کے 3 افسران پر عالمی ثقافتی منصوبوں میں اربوں روپے کی مبینہ کرپشن کے سنگین انکشافات ہوئے ہیں۔ نیب کی ہدایات پر چیف سیکریٹری کی اجازت سے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے بڑے پیمانے پر اوپن انکوائری کا آغاز کر دیا ہے۔ محکمہ ثقافت کے افسران منظور کناصرو، روشن کناصرو اور حاکم راہو جو باضابطہ طور پر تحقیقات کی زد میں آ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق تینوں افسران کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے اور بے نامی اکاؤنٹس میں رقوم منتقل کرنے کے الزامات ہیں۔ مونجو دڑو اور مکلی جیسے عالمی ورثہ منصوبوں میں فنڈز کی مبینہ غلط استعمال کی جامع جانچ شروع ہو چکی ہے۔ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یونیسکو فنڈنگ سمیت مختلف ذرائع سے حاصل رقوم میں خرد برد کے خدشات نے معاملے کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ تحقیقاتی ٹیم نے ترقیاتی منصوبوں میں بے ضابطگیوں، مالی بدعنوانی اور غیر شفاف ادائیگیوں کی مکمل تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ محکمہ ثقافت سے متعلقہ افسران کا گزشتہ 10 سے 15 سال کا مالی اور سروس ریکارڈ بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ جاری کردہ ٹینڈروں، ٹھیکوں اور ٹھیکیداروں کو کی جانے والی ادائیگیوں کی مکمل چھان بین کا بھی فیصلہ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایران اور وسطی ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط میں اہم سنگ میل عبور ہو گیا۔ پاکستان کے ادارے نیشنل لاجسٹک کارپوریشن نے گپت بارڈر ٹرمینل کو بین الاقوامی سڑکوں کے ذریعے ترسیلی نظام IIR کے لیے فعال کر دیا ہے۔ اس اہم پیش رفت کی بدولت پاکستان کے علاقائی تجارتی روابط بذریعہ ایران مزید فروغ پائیں گے۔ ایران اور وسطی ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط میں اہم پیش رفت۔ NLC نے گوادر پورٹ کے قریب گبدر مدان بارڈر ٹرمینل فعال کر دیا۔ ایران کے ذریعے وسطی ایشیا تک رسائی روایتی افغانستان روٹ سے زیادہ مختصر، محفوظ اور جدید ہے۔ ایران کے ذریعے مختصر اور مؤصل متبادل راہداری نے پاکستان کی وسطی ایشیا تک رسائی کو یقینی
اور افغانستان پر انحصار ختم کر دیا ہے۔ کراچی سے تاشقند کے لیے بھیجے گئے گوشت کے کنٹینروں کی پہلی کھیپ TIR فریم ورک کے تحت گبدر مدان راہداری کے ذریعے ایران کے راستے ازبکستان روانہ کر دی گئی۔ NLC نے چین، ایران، وسطی ایشیائی ریاستوں اور دیگر ممالک تک متعدد تجارتی راہداریوں کو فعال کیا ہے۔ پاک ایران تجارت کو باضابطہ بنانے کے لیے NLC نے مارچ 2024 میں گبدر بارڈر ٹرمینل تعمیر کیا تھا۔ معاشی ماہرین کے مطابق اسٹریٹجک طور پر اس اہم پیش رفت سے چین کے بعد اب وسطی ایشیا میں برآمدات ایران کے راستے بھی بڑھائی جا سکتی ہیں۔ خوشاب کے علاقے واقع رک غلامہ اور رک مکھانی کے صحرا میں اس خطے میں اب سرسبز و شاداب فصلیں لہلا رہی ہیں۔ ایکسپورٹ کوالٹی پیداوار کی نہ صرف کاشت کی جا رہی ہے بلکہ زر مبادلہ میں اضافے اور معیشت کی مضبوطی کا ذریعہ بھی بن رہی ہیں۔ نمایاں پیش رفت گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت ممکن ہوئی ہے۔ تفصیلات محمد علی جا خان کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ صحرا کو سیراب کرنے کا خواب حقیقت بن گیا، بنجر زمین کو زرعی دولت میں بدل دیا گیا۔ ضلع خوشاب کی تحصیل نورپور تھل کا صحرائی علاقہ سرسبز و شاداب بن گیا۔ گرین ایپیکس فارمز کے محمد ابو بکر بزنس مینیجر اور چیف آپریٹنگ پینٹرا فارمز فاروق سعید نے کہا کہ ہزاروں ایکڑ پر سائنسی کاشتکاری میں پانی کا ہر قطرہ پیداوار بن رہا ہے۔ یہ ماڈل فوڈ سیکیورٹی، علاقائی ترقی اور زر مبادلہ میں اضافے کی واضح مثال ہے۔ یہ علاقہ جو ہے یہاں پر بہت بڑے بڑے ٹیلے تھے اور یہاں پہ بڑی بڑی جھاڑیاں تھیں جن کو ہم نے جو ہے وہ میکنائزڈ وے میں جو ہے وہ ڈیولپ کیا۔ اس پر ہماری اس وقت 1100 ایکڑ رقبہ پر ایکسپورٹ کراپس جو ہیں وہ تیار ہو رہی ہیں۔ ہم نے یہاں پہ کوئی فلڈنگ کا کانسیپٹ جو ایک ٹریڈیشنل پاکستان میں مائنڈ سیٹ ہے اس کو ڈیفائی کرتے ہوئے 100% میکنائزیشن، سینٹرل پیوٹس، ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹمز لگائے ہیں جس میں آپ کم پانی کے ساتھ زیادہ ایریا، زیادہ پیداوار اور ہر چیز وہ زیادہ بہتر طریقے سے لے سکتے ہیں۔ تو اس وقت ہمارے پاس یہاں 1300 ایکڑ کے اوپر جو ہے وہ سینٹرل پیوٹس انسٹالڈ ہیں جن کے اوپر ہماری اس وقت پیوٹس لگی ہیں۔ مصطفیٰ فارمز کے CEO غلام مصطفیٰ نے کہا کہ یہ ماڈل ثابت کر رہا ہے کہ درست حکمت عملی، جدید ٹیکنالوجی اور مؤثر مینجمنٹ کے ذریعے بنجر زمین کو بھی پیداوار کی قوت میں بدلا جا سکتا ہے۔ یہ الحمدللہ میں نے 2 پیوٹ جو ہے نا وہ انسٹال ہو چکے ہیں، ورکنگ پوزیشن میں۔ یہ 3 ہاؤس ریلز ہیں، یہ 25 ایکڑ کور کرتی ہے سر۔ یہ بڑی فرینڈلی جو مشین ہے، 20 سے 25 ایکڑ ایزیلی جو ہے نا دن کی روشنی میں اس سے کی جو ہے نا اریگیشن کر لیتا ہے۔ تو یہ پیوٹ منیم پیوٹ ہے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اس کی جو فصلوں کی کوالٹی ہے وہ بھی بڑی اچھی آتی ہے۔ مثال آنکھوں کے سامنے ہو تو اعتماد خود بخود ہو جاتا ہے۔ گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت رکھ پانی اور رکھ غلامہ جیسے بنجر صحرائی علاقوں کو ان لہلہاتی فصلوں میں تبدیل کیا گیا۔ یہ وہ دور ہے جب پاکستان زراعت کے شعبے میں ایک تقدیر بدل دے گا اور ایسی یہاں پر فصل کاشت ہو رہی ہے جو بیرون ملک ایکسپورٹ بھی ہو رہی ہے۔ کیمرامین عزیر امیر کے ساتھ محمد علی جا خان، بول نیوز، رکھ غلامہ۔ الیکشن کمیشن نے ایک بار پھر پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دیں۔ بلدیاتی حد بندیوں کا شیڈول جاری کر دیا۔ ڈیلیمیٹیشن اتھارٹیز اور کمیٹیوں کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ پنجاب میں یونین کونسلز کی حد بندیوں کی حتمی فہرست 10 اگست کو شائع کی جائے گی۔ حد بندیوں کی ابتدائی فہرست 25 مئی کو شائع کی جائے گی۔ 26 مئی سے 23 جون حد بندیوں پر اعتراضات دائر کیے جا سکیں گے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب میں انتظامی یونٹس کی حدود بھی منجمد کر دی۔ ٹاؤن اور میونسپل کارپوریشن، میونسپل کمیٹیوں اور تحصیل کونسلز کی حدود منجمد کی گئی ہیں۔ کراچی میں انفراسٹرکچر کے تحفظ کے لیے بڑا اقدام۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے ویجیلنس اسکواڈ کے لیے الیکٹرک موٹر سائیکلوں کی فراہمی کا اعلان کر دیا۔ شہر کو گرین انرجی پر منتقل کرنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ کراچی میں بلدیہ عظمیٰ کی مرکزی عمارت میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ اس اقدام سے شہر کو بتدریج گرین انرجی پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ یہ موٹر سائیکلیں کسی پروٹوکول کے لیے نہیں بلکہ شہر کی خدمت کے لیے استعمال ہوں گی۔ کرتے ہیں اور روڈ کٹنگ کرنے کے لیے کوئی اور چلے جاتا ہے۔ اسٹریٹ لائٹ ہم لگاتے ہیں تو اس کو چوری کر لیا جاتا ہے۔ تو ہم نے ایک فیصلہ یہ کیا پچھلے دنوں کہ ہم اپنی ایک ویجیلنس ٹیم بنائیں اور ویجیلنس ٹیم کے لیے ہم موٹر بائکس لیں۔ بلدیہ عظمیٰ کی سٹی کاؤنسل کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس بات کی اجازت دی الیکٹرانک بائکس ہمارے ویجیلنس ڈپارٹمنٹ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے دی جا سکیں۔ کراچی بین الاقوامی سطح پر
इस चीज़ को सिग्नल करे कि हम कन्वेंशनल एनर्जी से अब ग्रीन एनर्जी पर मुंतकिल हो रहे हैं। और अब हम अपने अस्पतालों पर भी यही काम करने जा रहे हैं। कुछ पंपिंग स्टेशंस पर भी हमने, छोटे पंपिंग स्टेशंस पर हमने ये काम किया है। मैं ये ऐलान करना चाहता हूँ, ये मोटर बाइक्स किसी के प्रोटोकॉल के लिए इस्तेमाल नहीं होंगी। ये मोटर बाइक किसी की ज़ाती मिल्कियत नहीं है, मेरी मिल्कियत नहीं है, ये शहर कराची की मिल्कियत है। नून लीग जैसी जमातों का अलमिया यह है कि ग़ुलामों की तर्ज का निज़ाम अपनाते हैं। बादशाहत जैसा निज़ाम अपनी ही पार्टी के लोगों को आगे नहीं आने देता। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान की लाहौर हाई कोर्ट में पेशी के बाद मीडिया से बातचीत। कहा कि अगर हुक्मरानों को बल्दियाती इंतखाबात कराने पड़ जाएं तो पहले शहरी हुकूमतों के माली और इंतज़ामी इख्तियारात सलब कर लिए जाते हैं। लाहौर एक शहर है लेकिन इसके 9 मेयर होंगे। टाइप की जो खानदानी पार्टियां होती हैं, जो बादशाह सलामत और मलका रानियां चलाती हैं, और ये गुलामों का एक पूरा निजाम चलाते हैं अपनी पार्टी में कि पैदा होने वाला इनके घर का बच्चा भी मालिक होता है, चाहे पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो। इनका प्रॉब्लम ये होता है कि ये अपनी पार्टी के भी किसी आदमी को बड़ा नहीं होने देना चाहते। जो टीआरएफ गवर्नमेंट है उसको वो मकाम नहीं मिला हुआ जो उसका मकाम है। पहले तो ये इलेक्शन नहीं कराते और जब कराने पड़ जाए मजबूरी में तो ऐसा एक्ट लेकर आते हैं जिसमें इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल ना हो, न पैसे दें, न इंतजामी इख्तियारात दें, न सियासी इख्तियारात दें। लाहौर है एक मेगा सिटी की हैसियत रखता है, पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है। इस लाहौर शहर में 9 इन्होंने इदारे बना दिए मेयर के। अब एक मेयर नहीं होगा लाहौर का। दुनिया में कहां ऐसा होता है कि आप इस तरह से किसी एक सिटी को, जो एक इकाई होती है जिसकी तमाम तर चीजें जो है वो एक तरह से हैंडल हो रही होती हैं, आप उसको 9 हिस्सों में तकसीम कर दें। के इलेक्ट्रिक में चेयरमैन की तकर्री कर दी गई है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने शहरियार चिश्ती को कंपनी का चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया है। फैसला आज होने वाले बोर्ड इजलास में किया गया। शहरियार चिश्ती की तकर्री 2 अप्रैल को मुनक़िदा AGM के बाद अमल में आई। कंपनी ने TRE सर्टिफिकेट होल्डर्स को इस पेशरफ से आगाह करने की हिदायत कर दी कि इलेक्ट्रिक की जानिब से शहरियार चिश्ती की तकर्री से मुतालिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को भी बाज़ाब्ता तौर पर आगाह कर दिया गया। कराची के अंधेरे उजालों में तब्दील होने जा रहे हैं। के इलेक्ट्रिक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने भरपूर एतमाद के साथ शहरियार चिश्ती को के इलेक्ट्रिक का चेयरमैन ज्वाइन कर लिया है। डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज अहमद चनाई ने बोल न्यूज़ के प्रोग्राम ब्योपार विद अरबाब जहांगीर में कहा है कि शहरियार चिश्ती एक बेहतरीन प्रोफेशनल हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की हिमायत से उनकी तैनाती बहुत मुस्बत अक़दाम है। माहिर माशियात चौधरी अकमल ने कहा कि शहरियार चिश्ती अपनी बेहतर पॉलिसी से कराची की रोशनियाँ बहाल करेंगे। के इलेक्ट्रिक की कारकर्दगी में फौरी बेहतरी नज़र आना शुरू हो गई है। आपका कि ये MD के पोजीशन पर आना मैं समझता हूँ कि अच्छी तब्दीली है। शहरियार साहब एक पुराने मंजे हुए प्रोफेशनल भी हैं और उस काम को समझते भी हैं, और मैं समझता हूँ कि ये कंपनी को जो है वो बेहतर तरीके से आगे चला सकेंगे। इनकी सबसे बड़ी कामयाबी के तमाम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इन पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया, वो सबसे बड़ी कामयाबी है। और इसके बाद रिसेंटली आपने चेंजेस भी देखने शुरू किए हैं के अंदर, तो मैं समझता हूँ कि बाय अंदाज एक अच्छा फैसला है और इसके अच्छे दूरस्थ नताइज बरामद होंगे। शहरियार साहब जो है ना, देखें एक प्रोफेशनल थॉरो जेंटलमैन है और मेरे ख्याल में के इलेक्ट्रिक को बहुत अच्छे तरीके से और प्रोफेशनली जो है वो उसको लेके आगे बढ़ेंगे। ऑल दो इस वक्त के इलेक्ट्रिक की परफॉर्मेंस अगर आप देखें, डिजिटल अगर प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो उसमें जो है वो उन्होंने डिजिटल प्लेटफॉर्म को अच्छा डेवलप किया है। बड़ा पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये जो थोड़ी बहुत भी लोगों की कंप्लेंट्स हैं या लोगों के मसाइल हैं, अपार्ट फ्रॉम अब एक इनहेरेंट कराची तो इंशाल्लाह रोशनियों का शहर बन ही रहा है और उसमें कई का डेफिनेटली बहुत अहम किरदार है। और खेलों की खबर आप तक पहुंचाएं। आपको बताएं कि इवेंट की अब तक की नाकाबिल शिकस्त से पेशावर ज़ल्मी ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को भी ज़ेर कर दिया है। इस फतह के साथ ज़ल्मी को प्ले ऑफ मरहले के लिए राहें हमवार हो गई हैं। पेशावर ज़ल्मी ने 155 रन का हदफ 2 विकेटों पर हासिल कर लिया। कप्तान बाबर आजम ने आउट हुए बगैर 71 रन की इनिंग्स खेली। बाबर आजम ने भारतीय बल्लेबाज विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तेज तरीन 100 टी20 निस्फ सेंचुरियां बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। बाबर आजम को ये संगमील अबूर करने में सिर्फ 341 रन लगे। कारनामे की अंजामदही के लिए विराट कोहली ने 401 इनिंग से इस्तेफादा किया। बाबर और कोहली को छोड़कर सिर्फ 2 दीगर क्रिकेटर्स मुख्तसर तरीन फॉर्मेट में 100 निस्फ सेंचुरियां बनाने में कामयाब रहे। डेविड वार्नर और जोस बटलर इस फहरिस्त में जगह बनाने वाले दीगर बैटर्स हैं।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।